अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कभी आपने सोचा है कि ऐसा कौन सा अमल है जो दिल को सुकून दे, गुनाहों को धो डाले, दुआओं के दरवाजे खोल दे और क़यामत के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत अता करे। ऐसा जिक्र जो हम चलते फिरते, सोते जागते, सांसों के साथ पढ़ सके, वो जिक्र है दुरूद पाक। नाज़रीन, आज हम ना सिर्फ दुरूद पाक की खुशखबरियाँ बल्कि वो इनामात भी जानेंगे जो एक बंदा मोमिन को दुनिया और आखिरत में नसीब होते हैं। ये वो 7 इनामात हैं जो इंसान की ज़िंदगी को बदल कर रख देते हैं। तो आइए आज हम बात करेंगे दुरूद पाक की हकीकत और अहमियत की। दुरूद पाक अल्लाह ताला की खास मोहब्बत का इजहार है। ये वो जिक्र है जिसे खुद अल्लाह अज़्ज़वजल और उसके फरिश्ते भी अदा करते हैं। कुरान मजीद में इरशाद है, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालों, तुम भी उन पर दरूद और सलाम भेजो। ये आयत हमें ये समझाने के लिए काफ़ी है कि ये अमल सिर्फ एक इबादत नहीं बल्कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक रूहानी रिश्ता है। तो अब जानते हैं कि दुरूद पाक पढ़ने वालों के लिए दुनिया के क्या इनामात हैं। आइए पहले इन नेमतों को जानते हैं जो एक शख्स को इसी दुनिया में अता होते हैं। 7 खुशखबरियाँ हैं हर उस इंसान के लिए जो दुरूद पाक पढ़ता है, उसके लिए खास इनामात हैं। पहली, अल्लाह की 10 रहमतें हर बार नाजिल होना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मुझ पर 1 मरतबा दरूद भेजता है, अल्लाह ताला उस पर 10 मरतबा रहमत नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह माफ़ करता है और उसके 10 दर्जात बुलंद करता है। तो नाजरीन सोचिए, अगर कोई दिन में 100 बार दरूद भेजे तो कितनी बार अल्लाह की रहमत नाजिल होगी। ये दुनिया की सबसे बड़ी दौलत है कि खुद अल्लाह बंदे पर नजर रहमत फरमाए। उसके बाद नंबर 2 पे दिल के सुकून और रूह की राहत। दुरूद पाक दिल के इज़्तिराब को ख़त्म करता है। ज़िंदगी के मसाइल, टूटे हुए रिश्ते, कर्ज का दबाव, सब के दरमियान ये जिक्र दिल को सुकून देता है। हज़ारों लोगों ने गवाही दी है नाजरीन के सिर्फ चंद दिन दुरूद पढ़ने के मामूल ने उनके दिल की घबराहट ख़त्म कर दी। नंबर 3 पे आते हैं दुआओं की कबूलियत। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, हर दुआ आसमान और ज़मीन के दरमियान रुकी रहती है जब तक कि मुझ पर दरूद ना भेजा जाए। जब बंदा दुआ के आगाज़ और इख्तिताम पर दरूद शामिल करता है तो उसकी दुआ तेज़ी से अर्श तक पहुँचती है। ये इनाम दुनिया ही में महसूस होता है जब नामुमकिन लगने वाली दुआएं कबूल होना शुरू हो जाती हैं। नंबर 4, रिज़्क़ में कुशादगी और बरकत। अक्सर बुजुर्गों ने बताया कि दुरूद शरीफ की कसरत से बंद दरवाजे खुलते हैं। रिज़्क़ में बरकत, नौकरी में तरक्की, कारोबार में इजाफा, ये सब इस जिक्र की बरकतें हैं। ये कोई किस्सा कहानी नहीं बल्कि वो हकीकत है जिसे हज़ारों लोगों ने अपनी ज़िंदगी में आजमाया है। क्या आपने इसे आजमाया है? मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। नंबर 5, बीमारियों और मुसीबतों से हिफाजत। दुरूद शरीफ पढ़ने वाले पर अल्लाह की खास हिफाजत रहती है। ये जिक्र दिल को ताकत देता है और इंसान को नागहानी आफात से बचाता है। बहुत से औलिया कराम ने इसे मुसीबत के वक्त डाल के तौर पर अपनाने की तलकीन की है। उसके बाद आती है गुनाहों की माफ़ी और दिल का नूर। दुरूद शरीफ दिल को पाक कर देता है। गुनाह ऐसे जड़ते हैं जैसे ख़ज़ां के मौसम में पत्ते गिर जाते हैं। इंसान के चेहरे पर नूर और दिल में नरमी पैदा होती है जो दुनिया वाले भी महसूस करते हैं। नाज़रीन, इसके बाद नंबर 7 पे है कब्र की रोशनी और बरकत। ये एक दुनियावी नाम भी है क्योंकि इंसान अपनी ज़िंदगी में ही सुकून पाता है कि उसकी आखिरत संवर रही है। फरिश्ते उसके अमाल की खुशबू लिखते हैं और कब्र को रोशनी से भर देते हैं। अब जानते हैं आखिरत के इनामात क्या हैं। दुनिया के इनामात तो मज़ आगाज़ है। असल दौलत तो वो है जो क़यामत के दिन नसीब होगी। पहली, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत।
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن میرے سب سے قریب وہ ہوگا جو دنیا میں مجھ پر زیادہ درود بھیجتا تھا۔ کیا اس سے بڑا کوئی نام ہو سکتا ہے کہ محبوب خدا کی صحبت نصیب ہو؟ شفاعت کا پروانہ۔ درود شریف پڑھنے والوں کے لیے قیامت کے دن شفاعت آسان ہو جائے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس بندے کی سفارش کریں گے جس نے دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود بھیجا تھا۔ میزان عمل میں وزن۔ ناظرین، قیامت کے دن اعمال تولے جائیں گے، یہ ہم سب جانتے ہیں، لیکن درود پاک کے ہر لفظ کا نور نیکیوں کے پلڑے کو باری کر دے گا۔ جو بھی درود پاک پڑھے گا، یہ چھوٹا سا عمل بڑے بڑے گناہوں کے مقابلے میں نیکیوں کو غالب کر دیتا ہے۔ پل صراط سے آسان گزر۔ روایت میں آتا ہے کہ درود شریف پڑھنے والوں کو پل صراط سے گزرنا آسان ہوگا۔ جہاں دوسرے لوگ ڈر رہے ہوں گے، درود والے اللہ کے نور کی برکت سے اطمینان کے ساتھ گزر جائیں گے۔ جنت کے اعلیٰ درجات۔ درود پڑھنے والے کو جنت میں بلند مقام دیا جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ اولیاء اور صلحاء ہر لمحہ درود میں مشغول رہتے تھے تاکہ جنت کے اعلیٰ درجے حاصل کر سکیں۔ پھر اس کے بعد قبر سے اٹھنے کا اعزاز۔ حدیث مبارک میں ہے کہ جو شخص کثرت سے درود بھیجتا ہے، قیامت کے دن جب اٹھایا جائے گا تو اس کے چہرے پر نور ہوگا اور لوگ اسے پہچانیں گے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے والا ہے۔ تو آسان معمول بناتے ہیں۔ یہ سب انعامات حاصل کرنے کے لیے کوئی پیچیدہ عبادت نہیں، صرف یہ نیت کریں کہ چلتے پھرتے سوتے جاگتے دل اور زبان سے درود جاری رکھیں۔ آپ یہ چھوٹے اہداف بنا سکتے ہیں۔ ناظرین، صبح فجر کے بعد 100 مرتبہ، دن بھر کام کے دوران 300 مرتبہ، رات سونے سے پہلے 200 مرتبہ کوئی سا بھی چھوٹا سا سیرا اپنا لیں جو آپ آسانی سے پڑھ سکیں۔ آہستہ آہستہ یہ تعداد ہزاروں تک پہنچ سکتی ہے۔ ہر درود کے ساتھ اللہ کی 10 رحمتیں آپ کے حصے میں آتی ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا وعدہ آپ کے نامہ اعمال میں درج ہوتا رہتا ہے۔ ناظرین، دنیا کی ہر کامیابی عارضی ہے، لیکن درود پاک کی برکتیں ابدی ہیں۔ یہ وہ ذکر ہے جو ہماری دعاؤں کو بلند کرتا ہے، گناہوں کو مٹاتا ہے، دل کو سکون دیتا ہے اور قیامت کے دن سب سے بڑی خوشخبری بن کر سامنے آئے گا۔ اپنی زندگی کے ہر لمحے میں درود پاک کو شامل کر لیجئے۔ یہ نہ صرف آپ کی دنیا کو بدل دے گا بلکہ آپ کی آخرت کو بھی سنوار دے گا۔ تو یاد رکھیے، درود پاک صرف الفاظ نہیں، یہ ایک ایسا دروازہ ہے جس سے اللہ تعالیٰ کی رحمت ہر لمحہ ہم پر برستی ہے۔ یہ وہ ذکر ہے جو ہماری خاموشیوں میں بھی بولتا ہے، ہمارے آنسو کو مسکراہٹ میں بدل دیتا ہے اور ہماری دعاؤں کو عرش تک پہنچانے کا وسیلہ بنتا ہے۔ دنیا کی ہر کامیابی، ہر دولت، ہر رشتہ فانی ہے، لیکن درود پاک کے انعامات، اللہ کی رضا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت، قبر کی روشنی، پل صراط کی آسانی اور جنت کے اعلیٰ درجات، یہ سب ہمیشہ رہنے والے خزانے ہیں۔ تو پیارے ناظرین، آج سے یہ عہد کریں کہ ہم اپنی زندگی کے ہر لمحے کو درود سے روشن کریں گے، چاہے ہم مسرور ہوں یا غمگین، تنہا ہوں یا محفل میں۔ یہ ذکر ہماری زبان پر ہوگا اور دل میں یہ یقین کہ جب میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کرتا ہوں، میرا رب مجھے یاد کرتا ہے۔ یہی وہ راز ہے جو دل کو اطمینان دیتا ہے اور انسان کو دنیا کی دھوپ سے اوپر اٹھا کر اللہ کی محبت میں لے آتا ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ کو میرے یہ الفاظ دل سے لگے ہوں تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کون کون درود پاک پڑھتا ہے۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ ہے۔